बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जी कश्मीर की वो सकाफ़ती पन चक्कियाँ जो कि अभी नापेद होती जा रही हैं, इन दिनों में उनको खोज रहा हूँ, उनको ढूंढ रहा हूँ और वहाँ पहुँचकर आप जैसे दोस्तों को ये खूबसूरत तरीन जो पन चक्कियाँ हैं ये दिखाने की अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। तो आज मैं जिस जगह पर पहुँचा हूँ इस जगह का नाम है चगोट, और चगोट में ये कौन सी जगह है इसके बारे में इनसे बात करेंगे और इनसे ये भी पूछेंगे कि ये कितना अरसा पुरानी है और ये पन चक्की पर ही क्यों काम कर रहे हैं, चाइना वाली चक्की पर क्यों नहीं काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है भाईजान? मोहम्मद रमज़ान। मोहम्मद रमज़ान भाई। अच्छा जी रमज़ान भाई, ये जो पन चक्की है पहले तो ये बताएं कि ये जगह कौन सी है? ये जगह चगोट नाला है, नाले के अंदर जो है ये पन चक्की है। ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, चगोट नाला और चगोट गांव जो है ये पंजाब के करीब तरीन सरसब्ज़ हिल स्टेशन, बहुत ही खूबसूरत वादी है समानी, उसके एक छोटा सा उसका एक गांव है और उसके अंदर ये पन चक्की है जिसके मनाज़र आप अभी देखने जा रहे हैं। तो ये बताएं जी कि ये आपको को पता है ये कितना अरसा पुरानी है ये पन चक्की? ये कोई मुकम्मल मालूमात तो नहीं है, तकरीबन 2 सदियाँ पुराना होगा कम अज कम। मतलब कम अज कम 200 साल पुराना है। तो उस वक्त तो सिर्फ पन चक्की होती थी, तो यहाँ तो और भी होंगी। तो कितनी चक्कियाँ पन चक्कियाँ थी यहाँ पर? यहाँ पर जिस जगह पे हम खड़े होकर बात कर रहे हैं यहाँ पर 3 पन चक्कियाँ थी जो बिल्कुल क्लोज थी आपस में। ठीक है। लेकिन 2 इसमें ख़त्म हो गई, अभी एक बाकी बच गई है जिसको मैं चला रहा हूँ। और आप इसको कितना टाइम हो गया आपको चलाते हुए? मुझे चलाते हुए कुछ 7-8 साल हुए। पहले दूसरे भाई थे, वो किसी वजह से ना आ सके, इधर कोई काम काज में लग गए, तो उसके बाद उन्होंने कहा ये आप संभाल ले, फिर मैं आ गया। तो आप ये बताएं कि 20 किलो गंदम या 20 किलो मकई, जितना पानी आज है, जितना तेज़ ये चल रही है, तो अगर इतना पानी मिलता रहे तो कितनी देर में 20 किलो आटे की पिसाई हो जाती है? तकरीबन 1.25 घंटा, अगर लेट भी हो तो 1.5 घंटा। अच्छा, तो ये बताएं कि अगर यही पन चक्की इसके ऊपर तो 1.25 घंटा लग रहा है, 20 किलो इसका मकई का, गंदम का या बाजरे का आटा जब पिसाई आप लोग करते हैं तो आप चाइना वाली चक्की क्यों नहीं लगाते हैं? उसके ऊपर तो बस डाला 5-7-10 मिनट में मेरा ख्याल है वो 20 किलो आटा पिसाई करके वो फारिग कर देती है, तो आपने वो क्यों नहीं लगाई है? चाइना वाली चक्की इसलिए नहीं लगाई है कि ये जो पन चक्की है इसका जो आटा होता है इसका जायका कुछ और होता है। ठीक है। जो चाइना वाली चक्की होती है वो आटे को जला कर बाहर फेंकती है, उसके वो इतना जायका नहीं, मज़ा नहीं करता जितना ये पन चक्की का आटा मज़ा करता है। तो आपके कहने का मतलब ये है कि जो पूरा पाकिस्तान और पूरा कश्मीर जिस चाइना वाली चक्की का आटा खा रहे हैं तो उसके अंदर तो ताकत और ग़िज़ाइयत ही कोई नहीं है? बिल्कुल, वो ख़त्म हो जाती है ताकत। असल जो रिज़्क़ की ताकत होती है वो ख़त्म हो जाती है। ये जो ग्राट है पन चक्की है ये आटे को जला के बाहर नहीं फेंकती है, इसकी ताकत अपनी वो रिज़्क़ में बरकरार रहती है। तो रमज़ान भाई चलें, पन चक्की या चक्की जो है उसके ऊपर हम गंदम लेके जाते हैं खुद जाके या मकई लेके जाते हैं, उसकी पिसाई कराते हैं और उसका आटा हम खाते हैं। उसका फिर भी कुछ हद तक जो चाइना वाली चक्की है उसका भी जायका होता है। तो ये जो फ्लोर मिलें हैं उसके अंदर से आटा हमारे हर दुकान के ऊपर जो पड़ा हुआ है 20-20 किलो की थैली जो है, तो इस आटे में कितनी ताकत होती है? देखो, ये जो मिलों का आटा होता है इससे सूजी निकलती है, मैदा निकलता है, चोखर निकलता है और इसके जो है ना वो जायका नहीं रहता है जो पन चक्की के जायका। तो इसके ये अक्सर आपने बाजारों में भी देखा होगा, जब हम गुच्छी लेकर घर आते हैं तो वो आटा खाने के काबिल नहीं होता है। मतलब वो तो छान बुरा है, फिर रह जाता है। जो हमारे पास पहुँचता है वो छान बुरा ही रह जाता है। और उसके ऊपर भी उन्होंने खालिस आटा लिखा होता है, उसके ऊपर वो लिख देते हैं खालिस आटा, और हम खा रहे हैं। तो अच्छा ये बताएं कि आपके पास ये बाप दादा की जो विरासत आपके पास आई है, शायद दादा से भी पहले के दौर से ये चल रही होगी, तो आप के पास इतने कस्टमर गाहक आते रहते हैं कि आपका ये निज़ाम चलता रहे? जी बिल्कुल, ये इतने कस्टमर आते रहते हैं कि घर का गुजारा जो बासानी बंदा कर सकता है। इतने दिन में ना इतना रिज़्क़ बंदे को मिल जाता है खाने का शाम का।
ٹھیک ہے. تو آپ کتنے پیسے لیتے ہیں یا بھاڑے میں کیا لیتے ہیں؟ آپ کی فیس کیا ہے؟ آپ کی وہ خدمت کیا ہے جو 20 کلو آٹے کی پسائی ہے؟ دیکھو جی ہم پیسہ تو لیتے نہیں ہیں، ہم سے 20 کلو جو دانہ وہ ہوتا ہے اس کا 2 کلو ہم جو آٹا لیتے ہیں. اچھا، میں نے جس سے بھی بات کی انہوں نے کہا جی ہم پیسے نہیں لیتے ہیں، ہم تو آٹا لیتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھو اگر ہم پیسہ لے کے تو ابھی 24 گھنٹے تو بیٹھنا پڑے گا. جب ہم نے کسی کے دانے کو پیس ڈالا تو ہم نے اپنا 2 کلو تول کے ڈال کے نکال لیا، باقی پیک کر کے رکھ دیا، وہ آئے گا لے کر چلا جائے گا. اچھا، ایک یہ سہولت بھی ہے کہ آپ یہاں پہ ہوں نہ ہوں، آپ ایسا کرتے ہیں کہ وہ 20 کلو آٹا اس میں وہ مکئی ڈال دی اور آپ اپنے اور کام نکالنے کے لیے چلے جاتے ہیں، تو جس نے آٹا پسائی کے لیے دیا ہے اس کا آٹا باہر پڑا ہوتا ہے، وہ اٹھا کے لے جاتا ہے. اٹھا کر لے جاتا ہے بآسانی. اچھا جی، یہ آپ پانی کو استعمال کر رہے ہیں، پانی آ رہا ہے نالے کے اندر سے، آپ نے ایک چھوٹی سی نالی کے ذریعے آپ نے اپنی پن چکی تک پہنچایا اور اس کے بعد یہ پر جو ہیں یہ چلے ہیں اور اس کی وجہ سے پوڑ چلے ہیں اور مکئی یا گندم یا کسی بھی چیز کا آٹا بنا ہے اور وہی پانی پھر دوبارہ نالے کے اندر چلا گیا ہے. تو یہ تو آپ لوگ کئی صدیوں سے اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو آپ لوگ بجلی کیوں نہیں اس کے اوپر پیدا کرتے؟ بجلی اس کے اوپر پیدا ہو ہی نہیں سکتی ہے، کیونکہ بجلی اگر پیدا کریں گے بات وہی ہے کہ بجلی یہاں سے مشکل ہے، پیدا ہو جاتی ہے لیکن مشکل ہے تھوڑا. مطلب پریشر پانی کا کم ہے؟ نہیں، پریشر پانی کا بہت ایسی کے اوپر ڈر میں لگاؤ بجلی بن جاتی ہے. تو پھر کیوں نہیں لگاتے ہیں؟ جب بجلی ہمارے پاس دوسری موجود ہے اس لیے ہم نہیں لگا رہے، ویسے یہ بن جاتی ہے اس کے اوپر ڈرموں سے بجلی. اچھا، مطلب اس وجہ سے آپ لوگ نہیں لگا رہے ہیں. اچھا، یہ جو پوڑ ہے یہ آپ پوڑ کہاں سے لیتے ہیں؟ یہ جنگل میں کئی پتھر دیکھتے ہیں اس کا پھر وہ بنا لیتے ہیں. جس طرح یہ نالے کے اندر یہ پتھر پڑے ہوئے ہیں تو ان پتھروں میں سے وہ ایک خاص پتھر ہوتا ہے جس سے پوڑ بنتا ہے. یہ نالے کا ہر پتھر کو پوڑ نہیں بنتا ہے. ہر پتھر نہیں ہے. تو یہ پتھر کا جب آپ پوڑ بناتے ہیں تو وہ اس کے اوپر کتنے دن لگ جاتے ہیں؟ یہ 2 دن، زیادہ سے زیادہ 2 دن. اچھا، اور یہ بتائیں کہ یہ جو پوڑ ہے یہ کتنا ٹائم نکالتا ہے چلتے ہوئے؟ اور جو ہے نا 25-30 سال بآسانی، جو 2 فٹ پونے 2 فٹ پوڑ ہوتا ہے وہ 20-25 سال بآسانی نکال جاتا ہے. تو مجھے ایک بات اور بتائیں کہ یہ خراب کس چیز سے ہوتا ہے؟ خراب یہ اس کے اندر اپنے کچھ ڈھیلا پن آ جاتا ہے جو خراب ہوتا ہے، اور اس کے اندر خراب ہونے والی کوئی چیز نہیں ہے. اچھا، مجھے ایک بھائی بتا رہے تھے کہ اگر گندم یا مکئی اس کے اندر نہ ہو، خالی پھرتا رہے تو پھر بھی ہو جاتا ہے. ہاں وہ ہو جاتا ہے لیکن خراب نہیں ہوتا، صرف پتھر جلدی گس جاتا ہے. اچھا، اور اس کے علاوہ یہ بتائیں کہ آپ کے پاس تو یہاں پر بہت سارے پوڑ پڑے ہوئے ہیں، یہ سارے مطلب اسی پن چکی کے ہی ہیں استعمال ہوئے ہوئے؟ اسی پن چکی کے استعمال ہوئے ہوئے تمام پتھر پڑے ہوئے. ابھی آپ کے بعد آپ کے بچوں میں سے بھی کوئی اس کے اوپر دلچسپی لے رہا ہے؟ دیکھو لے رہا ہے، نہیں لے گا، آخر لینی پڑے گی کیونکہ یہ ایک فری کی مشین ہے. تو اس میں جو چیز ہے وہ دوسرے مشینوں میں نہیں ہے. تو آپ نے آخری دفعہ پوڑ کب بنایا؟ میں نے آخری دفعہ پوڑ جو نکالا وہ 2009 میں نکالا تھا. وہ آپ نے اکیلے نکالا یا آپ کے ابو نے اس میں مدد کی؟ ابو بھی تھے، ایک اور بھائی تھے جو ابھی فوت ہو گئے ہیں، انہوں نے نکالا تھا. تو ابھی اگر نکالنا پڑے آپ کو تو اپنا پوڑ آپ خود نکال سکتے ہیں؟ ہم خود نکال سکتے ہیں پوڑ. تو آپ اپنے بچوں کو پھر اس حوالے سے ٹریننگ دیں تاکہ وہ بھی آنے والے ٹائم میں کہہ سکیں کہ ہم نے اپنے ابو کے ساتھ مل کے ایک پوڑ بنا لیتے ہیں اور ابھی ہم خود بنا لیتے ہیں. کیا یہ ابھی اگر آپ میرے ساتھ چلے تو یہ جو سب نے جو پوڑ بنا ہوا پڑا ہوا ہے. اچھا رمضان بھائی، اس کے علاوہ آپ بتائیں کہ پانی کبھی کم بھی ہو جاتا ہے کہ آپ کی پن چکی نہ چل سکے؟ یہ پانی جو ہے نا یہ ہاڑ اور جیٹھ کے مہینے میں جو ہے نا 2 مہینے پانی نالے میں ختم ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے، پن چکی نہیں چل سکتی ہے. اس کے لیے پانی زیادہ ہی چاہیے. تو دوستو، آج کی اس پن چکی کے بارے میں آپ کے کیا سوالات ہیں تاکہ جب میں اگلی کسی جگہ پر ویڈیو بنانے کے لیے جاؤں یا آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں تاکہ میں وہ سوال بھی ان سے رکھوں. اور آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے اس کے بارے میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. اس ویڈیو کو شیئر کریں. یہ ختم ہوتی ہوئی کشمیر کی اور پہاڑی علاقوں کی ثقافت ہے جس کو آج بھی کچھ بھائیوں نے زندہ رکھا ہوا ہے، اور ان کی وجہ سے ہی جو ابھی تک صحت مند لوگ ہیں، جو صحت مندانہ زندگی گزار رہے ہیں، وہ ان پن چکیوں کی بدولت ہی ہے. جہاں کا آٹا
ना सिर्फ ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है बल्कि उसके अंदर ताकत भी उसी तरह होती है। तो इस वीडियो को शेयर कर दें, और जो दोस्त मेरे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं उनसे गुजारिश है कि टूरिज़म न्यूज़ PK को सब्सक्राइब करके इसका बेल आइकन ज़रूर ऑन कर दें, ताकि आप तक इस तरह की मैं और वीडियो जो भी अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। उस वक्त तक मेरी बहुत सी दुआएं आप सब दोस्तों के लिए हैं। अल्लाह निगहबान।